अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या नूर अल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। मेरे भाई और मेरी बहनों, आज मैं आपको बताने वाला हूँ 4 काम जो हमारी इस्लामी बहनों ने करना है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि ये 4 काम अगर औरतें करेंगी तो ऐसी औरतों के लिए जन्नत के 8 दरवाजे खोल दिए जाएंगे और उसे कहा जाएगा कि ए खातून, जिस दरवाजे से जाना चाहती है जन्नत में चली जाए। इस्लाम ने औरतों को जो इज़्ज़त, जो मकाम, जो लेवल, जो पोजीशन इस्लाम ने औरतों को दिया है, ऐसी शान और शौकत, ऐसी इज़्ज़त किसी और मज़हब के अंदर नहीं मिलती है औरतों के लिए। आप देखें अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने औरतों को कितना बुलंद किया और उस वक़्त के हालात भी अपने सामने रखे, जहाँ पर बच्चियों को ज़िंदा दफना दिया जाता था, मनहूस कहा जाता था, लानत कहा जाता था बच्चियों को, और जिनके मर्द का इंतकाल हो जाता उन औरतों को भी मनहूस और शैतानत कहा जाता था। उनको या तो जला दिया जाता या मर्दों की कब्रों के अंदर ही उनको दफन कर दिया जाता है, कैद कर दिया जाता था। और दूध पीती के रिवाज के नाम पर बच्चियों को ज़िंदा दफना दिया जाता था। बच्ची अगर पैदा हो गई यानी समझो लानत और शैतानत आ गई उनके घरों में। ये नज़रिया जहाँ पर हो और ऐसे हालात में अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये इनकलाब लाना और कहना कि मैं मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बेटियों का बाप बना करके आया हूँ, बेटियों का बाप बना करके अल्लाह ने मुझे भेजा है और मैं बेटियों का बाप बनकर इस दुनिया में आया हूँ। और इतना बुलंद कर दिया औरतों को, बच्चियों को, कि फरमाया अल्लाह के रसूल ने कि जिसके घर में बेटी पैदा होती है उसके घर में अल्लाह की रहमत आती है, अल्लाह की रहमत आती है और अल्लाह उस बंदे की मदद करता है जिसकी घर में बेटी पैदा हो गई। उसने उस बच्ची को पाला, बड़ा किया, अच्छी तालीम दी और अच्छा रिश्ता दे करके उसका निकाह करा दिया। ऐसे माँ बाप के लिए अल्लाह के रसूल ने जन्नत की बशारत दी और कहा कि मैं और वो जन्नत में इतने करीब होंगे जैसे ये 2 उंगलियाँ। बेटी अगर पैदा हुई माँ बाप के लिए जन्नत, जवान हुई, शादी हुई, शौहर के लिए जन्नत। वो बेटी जब माँ बन गई तो उसको इतना बुलंद इस्लाम ने कर दिया कि उसके कदमों तले जन्नत, उसको देखना सवाब, उसकी खिदमत सवाब, और उसकी रिज़ा अल्लाह की रिज़ा, उसकी नाराज़गी अल्लाह की नाराज़गी। अल्लाह ताला ने अंबिया कराम अलैहिमुस्सलाम को इस दुनिया में मबऊस किया। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला ने जब बनाया तो हज़रत आदम अलैहिस्सलाम ने जन्नत में ये कहा कि मौला मेरी तरह किसी को भेज मेरे साथ। अल्लाह ने औरत को भेजा। हज़रत आदम के अलावा जितने भी अंबिया कराम अलैहिमुस्सलाम इस दुनिया में आए, हज़रत ईसा बग़ैर बाप के तो आए। अंबिया को अल्लाह ने बग़ैर बाप के तो दुनिया में भेजा, बग़ैर माँ के किसी को नहीं भेजा। बग़ैर माँ के ज़रिए ही अंबिया को भी इस दुनिया में अल्लाह ताला ने भेजा। हज़रत आदम के अलावा हज़रत ईसा बग़ैर बाप के इस दुनिया में आए, लेकिन बग़ैर माँ के कोई नहीं मिलता। तो ये इस्लाम ने लेवल और इस्लाम ने मकाम औरतों को दिया। मेरी बहनों, अल्लाह के रसूल ने नसीहतें भी की औरतों के लिए। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक मरतबा औरतों की तरफ से गुजरे तो कहा कि ए औरतों, तुम सदका किया करो, कसरत से सदका किया करो, इसलिए कि जहन्नम में मैंने तुम्हारी बहुत बड़ी तादाद देखी। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब मेराज पर गए, अल्लाह के रसूल ने वहाँ पर बहुत सारी औरतों की ज़्यादा तादाद वहाँ पर देखी। अल्लाह के रसूल ने बहुत कसीर तादाद औरतों की थी वहाँ पर। तो उन ख़वातीन ने सवाल किया, या रसूलल्लाह अलैहिस्सलातु वस्सलाम, वजह क्या, कौन से गुनाह की वजह से अल्लाह ताला ने औरतों को कसरत के साथ जहन्नम में रखा? अल्लाह के रसूल ने फरमाया, तुम लान तान बहुत करती हो। लान तान बिला वजह, मतलब नेगेटिव थॉट्स दिमाग के अंदर आ गए तो बस औरतें चालू पड़ जाती हैं। औरतों के दिलों को ना अल्लाह ताला ने बड़ा भावुक बनाया है, नरम है, और उसके मिजाज में अल्लाह ने नरमी रखी है, उसके मिजाज में मोहब्बत है। वो बेटी है तो बाप से बड़ी मोहब्बत करती है, भाइयों से बड़ी मोहब्बत करती है, माँ से बड़ी मोहब्बत करती है। औरत बन जाती है शौहर से बड़ी मोहब्बत, और किसी ने बस 2 जुमले अच्छे कह दिए तो वो पिघल जाती है। औरतों के मिजाज के अंदर ये चीज़ें हैं, वो उनका दिल नरम है, उनका दिल भावुक होता है।
تو وہ کسی بھی چیز کو جب اس کے سامنے کوئی چاہے غم آ جائے یا خوشی آ جائے بہت جذبات کے اندر وہ چلی جاتی ہے، اور انہی جذبات کی وجہ سے وہ لعن طعن بھی کرنا شروع کر دیتی ہے۔ اللہ کے رسول نے فرمایا کہ تم لعن طعن بڑی کرتی ہو، اور مرد کی نافرمانی کی وجہ سے، لعن طعن کی وجہ سے عورتوں کی کثرت جہنم میں زیادہ ہے، اور شوہر کی نافرمانی کی وجہ سے۔ تو معراج کی رات اللہ کے رسول نے کثرت دیکھی تھی وہاں پر، تو اللہ کے رسول نے نصیحت بھی فرمائی کہ اگر عورت یہ 4 کام اگر کرے، یہ 4 کام اگر وہ کرے تو اللہ تعالیٰ اس کے لیے جنت کے 8 دروازے کھول دیتا ہے۔ نمبر 1، عورت کثرت سے نماز پڑھے، یعنی 5 وقت کی نماز کی پابندی وہ کرے، اور ہمیشہ اس پہ قائم رہے، استقامت اس پہ پکڑ لے۔ کثرت سے نمازیں نہیں پڑھنی، یعنی کثرت سے جو پڑھنا چاہتی ہے پڑھے، نوافل کی کثرت کرے، اللہ تعالیٰ محبت کرنے لگ جائے گا۔ وہ ایک حدیث پاک ہے نا، اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ کوئی بندہ اگر چاہتا ہے مجھ سے قریب ہونا، فرائض کی ادائیگی کے ذریعے مجھ سے قریب ہو جائے، پھر نوافل کی کثرت کرے، تو میں اس سے محبت کرنے لگ جاتا ہوں۔ کثرت کرنا چاہتی ہے اور کثرت کر سکتی ہے، کرے، بہت اچھی بات ہے، لیکن 5 وقت کی جو نماز ہے نا، فرض ہے، وہ پڑھنی ہی ہے۔ ہمیشہ عورت اس کے اوپر جو عمل کرے۔ اگر مخصوص ایام آتے ہیں اس کے، تو ان کی بھی قضا تو اس کو ادا کرنی ہی ہے بعد میں، ہے نا۔ تو نماز کی پابندی، اللہ کے رسول فرماتے دوسرا کام ماہ رمضان کے روزے رکھے ہوئے، رمضان شریف کا مہینہ پائے، ماہ رمضان کے روزے رکھے۔ نمبر 3، شرمگاہ کی حفاظت کرے۔ جی ہاں، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ایک جگہ ارشاد فرماتے کہ تم 2 چیزوں کی مجھے ضمانت دے دو، میں تمہیں جنت کی ضمانت دیتا ہوں، ایک زبان، دوسری شرمگاہ۔ حضرت لقمان حکیم کا بھی واقعہ، زبان کی بات نکلی تو بتا دوں، حضرت لقمان حکیم کا ایک وقت غلامی میں گزرا، جو ان کا آقا تھا، اس نے ایک دفعہ ان سے کہا کہ اے لقمان، بکری کے اندر سے 2 بڑی بہترین چیز مجھے لا کر کے کھلاؤ۔ بکری انہوں نے ذبح کی، زبان اور دل لے کر کے آئے اور مالک کے سامنے رکھ دیا، اس نے کھایا۔ دوسرے دن کہا کہ مجھے بکری کے اندر سے سب سے بدترین چیز لا کر کے کھلاؤ، انہوں نے بکری ذبح کی، زبان دل لا کر کے مالک کے سامنے رکھ دی حضرت لقمان حکیم نے۔ تو مالک نے سوال کیا، ان کا جو آقا تھا اس نے سوال کیا کہ لقمان آخر بات کیا ہے؟ کل میں نے کہا سب سے بہترین چیز لے کر آؤ، زبان اور دل آپ لے کر آئے تھے، آج میں نے کہا سب سے بدترین چیز لے کر آؤ، پھر زبان اور دل آپ لے کر آئے۔ کہنے لگے کہ میرے آقا، یہ 2 چیزیں زبان اور دل، اگر یہ سنور گئی تو ان سے بہترین چیز کوئی نہیں، اگر یہ بگڑ گئی تو ان سے بدترین چیز کوئی نہیں۔ اگر سنور گئی ان سے اچھی چیز کوئی ہے ہی نہیں، اگر بگڑ گئی بدترین چیز کوئی نہیں۔ تو زبان اور دل کو قابو میں رکھے تو شرمگاہ کو اللہ تعالیٰ ضرور محفوظ فرما لے۔ اگر دل خواہش کر رہا ہے برائی کی تو رک جائے، زبان کو روکے، دل کو روکے، کنٹرول میں رکھے۔ اور نمبر 3، شوہر کی اطاعت، شوہر کی اطاعت لازمی ہے اس کے اوپر۔ الرجال قوامون علی النساء، اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ ہم نے حاکم کیا ہے مرد کو عورت کے اوپر، تو مرد کی اطاعت ضروری ہے۔ یہ 4 کام اگر عورت کرے اللہ تعالیٰ ضرور اس کو نجات عطا فرمائے گا، دنیا میں بھی آخرت میں بھی اللہ تعالیٰ کامیابی و کامرانی سے اسے امکنان فرمائے گا۔